अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपने ड्राइव के ऊपर अपना मोटरसाइकिल, रिक्शा या फिर कार को रजिस्टर करवाना है तो उसका क्या तरीकाकार है, ऐप कैसे डाउनलोड करनी है और रजिस्टर होने के लिए आपको क्या क्या दस्तावेज़ात यानी कौन से डॉक्यूमेंटेशंस की ज़रूरत होगी और फिर कैसे आपने सवारी को पिक करना है और ड्रॉप करना है और कंपनी सवारी के ऊपर आपसे कितने पैसे चार्ज करती है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और फिर ये कि इन ड्राइव के ऊपर किस को ज़्यादा फ़ायदा है, जो ऑफिस वाले हैं या फिर जो फुल पूरा दिन जो है वो राइड बुक करते हैं, तो किस को ज़्यादा फ़ायदा है। और फिर दूसरी जो राइड्स हैं और जिसमें यंगो है या फिर जो लोग ग्रीन हैंडबेल्ट पहन के जो है वो सवारी बुक करते हैं मोटरसाइकिल के ऊपर, उनको ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और इसकी ऐप को डाउनलोड करते हैं। तो प्ले स्टोर के ऊपर हम आ जाएंगे, तो इसकी ऐप को यहाँ पे हम लिखेंगे इन ड्राइव। तो ये हमारे पास इसकी ऐप आ गई। 79 MB की जो ये फाइल है, इसको डाउनलोड कर लेंगे। इन ड्राइव टैक्सी एंड ड्राइवर ऐप, तो ये हमारे पास डाउनलोड होगी, इंस्टॉल होगी। इसको ओपन करते हैं और सबसे पहले ये परमिशन मांगेगा, इसको यस कर देंगे, अलाउ कर देंगे नोटिफिकेशन। और ये मोबाइल या गूगल अकाउंट से आपने लॉगिन करना है तो मोबाइल से कर ले, ये ज़्यादा बेहतर है। तो मोबाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, ये मोबाइल नंबर देंगे, OTP आपके पास आ जाएगा मोबाइल पे, वो यहाँ पे दर्ज करेंगे तो लॉगिन आपका हो जाएगा। और इसके बाद हमारे पास ये लोकेशन है, इसको इनेबल कर देंगे। ये 3 बार पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास सारी इसकी सेटिंग और चीज़ें आ गई। तो अभी ये पैसेंजर मोड के ऊपर है और ये नीचे ग्रीन बॉक्स में ये ड्राइवर मोड है। तो ड्राइवर मोड के ऊपर हम क्लिक करेंगे क्योंकि हमने ड्राइवर मोड के ऊपर इसको चलाना है। तो हमारे पास ये ड्राइवर आ गया, कोरियर आ गया। तो ड्राइवर के ऊपर क्लिक करते हैं और जिसने कोरियर पे करना है वो नीचे क्लिक कर ले। तो ये 3 आ गई, कार, मोटरसाइकिल और रिक्शा। हम मोटरसाइकिल करेंगे, बाकी दोनों का भी सेम यही तरीका है। तो मोटरसाइकिल के ऊपर हम क्लिक करते हैं। इसके बाद हमारे पास आ जाएगा बेसिक इन्फो, ड्राइवर लाइसेंस या NIC। तो बेसिक इन्फो में आपने अपना नाम वगैरह और अपनी तस्वीर वगैरह एंटर करनी होगी। इस पर क्लिक करें तो फ़ोटो है, नाम है, डेट ऑफ बर्थ है। ये ऑप्शनल है, जो ऑप्शनल है वो आप छोड़ सकते हैं। तो इसके बाद बैक करें तो ड्राइवर लाइसेंस है, यहाँ पे आपने अपना लाइसेंस नंबर देना है, उसकी फ़ोटो फ्रंट बैक दोनों और एक्सपायरी डेट वो यहाँ पे एंटर कर देनी है। और तीसरे नंबर पे हमारे पास NIC है, इसकी फ्रंट साइड बैक साइड दोनों यहाँ पे अपलोड करनी है। सेल्फी विद ड्राइवर लाइसेंस, यानी आपने हाथ में ये जिस तरह ये फ़ोटो है ड्राइवर लाइसेंस उठाना है और सेल्फी उसकी बना के अपलोड करनी है। और चौथे नंबर पर व्हीकल इंफॉर्मेशन, यानी आपकी जो गाड़ी की इंफॉर्मेशन है, इसमें ब्रांड, पिक्चर, यानी कौन सी ब्रांड की है, पिक्चर उसकी नंबर प्लेट के साथ। और फिर तीसरे नंबर पर रजिस्ट्रेशन प्लेट। तो रजिस्ट्रेशन प्लेट नंबर आपने यहाँ पे दर्ज करना है जो भी आपका है। और सर्टिफिकेट ऑफ व्हीकल, यानी उसकी कॉपी, उसके दोनों पेज, यानी दो फ्रंट भी और अंदर वाला दूसरा भी, फर्स्ट सेकंड दोनों पेज, और यहाँ पे जो साल का उसका है। तो ये सारी चीज़ें फिल करेंगे तो ग्रीन टिक हो जाएगा। इसके ऊपर हम डन करेंगे तो कंपनी की तरफ से मैसेज आ जाएगा कि आपकी सारी चीज़ें में मौसूल हो गई हैं। तो 24 घंटे में आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। तो कुछ ही देर बाद, कुछ घंटों में ये अकाउंट वेरीफाई हो जाता है अगर आपकी सारी चीज़ें मुकम्मल हैं। तो इसको हम दोबारा ऑन करेंगे और यहाँ पे हम सेटिंग में आ जाएंगे और इसको अलाउ विद अदर ऐप, यानी सब ऐप के ऊपर जिसको अलाउ कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे इसको। और ये ऊपर अगर हम सेटिंग में आए तो आपने लोकेशन इसको ऑल अलाउ ऑल टाइम कर देंगे। तो ये हमारे पास सारी ये राइट्स आ गई। और ये सेटिंग के आइकन के ऊपर अगर हम क्लिक करें, कुछ ज़रूरी चीज़ें मैं आपको बता दूं। और राइट रिक्वेस्ट के ऊपर अगर क्लिक करें तो राइट रिक्वेस्ट साउंड्स हैं, इसमें हमारे पास इसको इनेबल कर दें। चेन ऑफ रिक्वेस्ट, यानी एक सवारी उतारने के बाद दूसरी अगर फ़ौरन उठानी है तो इसको आपने क्लिक कर देना है। इसके बाद नीचे शॉर्टकट बटन है, ये आपकी मर्ज़ी है, ऑन कर दें। नेविगेशन में मैप को इसको इनेबल कर दें। और कोरियर ऑर्डर्स, अगर आपने कोरियर भी उठाने हैं तो इसको आपने लाजमी चेक करना है, वरना आप रहने दें अगर कोरियर नहीं उठाना चाहते। तो ये हमारे पास ये सारी राइड्स हैं। तो जो भी आपकी मर्ज़ी की राइड है और आपके रास्ते की है या जो भी है, और इसके साथ जितने भी ये साथ में अमाउंट आ रही है पैसे, तो ये ऑफलाइन है फ़िलहाल। इसको अगर हम ऑनलाइन करें तो राइड वाले आपसे ख़ुद भी रब्ता करेंगे जो आपके नज़दीकी राइड होगी। तो ये हमारे पास ये सारी राइड्स हैं। तो फिर आप अपनी मर्ज़ी से भी तय कर सकते हैं। तो ये हमारे पास जिस तरह ये कोरियर इनेबल किया था तो ये कोरियर का, लेकिन इसमें थोड़ा रिस्क होता है, ये आपने बहुत ध्यान से करना है, ये 2 नंबरी ना हो जाए।
تو ابھی جس طرح میں نے یہ آن لائن کیا تو آپ سے سواریاں خود بھی رابطہ کریں گی. تو ابھی دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی رائڈ آتی ہے. یہ دیکھیں یہ ایک رائڈ کسی نے خود جو ہے وہ رابطہ کیا ہے, لیکن یہ کوریئر کا ہے. تو اس کے آپ فیئر جو ہے آپ پرائس اپنی مرضی سے بھی طے کر سکتے ہیں. یہ نیچے 3-4 آپشن آ رہی ہیں اور ایڈٹ بھی ہوتا ہے. تو یہ میں نے فی الحال اسکپ کر دی. تو ابھی میں رائڈ کا آپ کو بتاؤں گا کس طرح سے آپ نے رائڈ جو ہے وہ اٹھانی ہے اپنے مرضی کی. یہ ایک اور کسی نے رابطہ کیا ہے تو اس کو بھی میں فی الوقت یہ جس طرح میں نے بتایا نا ایڈٹ کر سکتے ہیں. تو 152 نے اس میں آفر کی, ہم میکسیمم 300 تک اس کو آفر کر سکتے ہیں اگر وہ ایکسیپٹ کر لے. اکثر لوگ اس میں ایکسیپٹ نہیں کرتے, تو مناسب کوئی کرایہ ہو تو ایکسیپٹ ہو جاتا ہے. تو ابھی میں آپ کو ایک بتاتا ہوں. تو جس طرح میں نے یہ ایک رائڈ اٹھائی تھی تو یہ میرے بالکل پاس H8 میں میں جاب کرتا ہوں. تو وہاں سے میرے گھر کا راستہ ہے موتی محل پلازا مری روڈ. تو راستے کی رائڈ تھی اور 206 روپے فیئر اس کے ساتھ طے ہوا, اور 206 روپے میں نے یہ رائڈ یہاں سے یہ بک کی اور اس کو جس پر میں نے اٹھایا اور اتارا. تو اس میں آپ کے پاس والیٹ میں اگر آئیں تو آپ کے پاس 320 روپے کمپنی آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اپلوڈ کرنے ہیں. تو اس میں کچھ کٹوتی ہوتی ہے, ٹاپ اپ کے اوپر ہے. ابھی میں آپ کو اماؤنٹ بتاتا ہوں. تو 206 کے اوپر مجھے کتنے پیسے کٹ کیے انہوں نے. تو یہ 21 اکتوبر میں یہ رائڈ میں نے اٹھائی تھی. یہ باقی 20 کی یہ ساری لسٹ آ رہی ہے. تو 206 روپے میں یہ تقریباً 22.64 11% جو ہے وہ کمپنی کاٹتی ہے. تو اسی طرح مختلف 200 کے اوپر 21.98 روپے کاٹتی ہے. تو تقریباً کمپنی جو ہے وہ 11% جو ہے وہ اماؤنٹ کاٹ لیتی ہے, باقی آپ کے ہوتے ہیں. تو میں نے مختلف جو ہے وہ رائڈس پک کی. تو اس کی جس پر میں نے ایوریج کیلکولیٹ کی کہ کمپنی آپ سے کتنے کاٹتی ہے, تو وہ تقریباً 11% بنتے ہیں. تھوڑے سے پوائنٹس اپ ڈاؤن ہو سکتے ہیں. تو 11% جو ہے وہ آپ سے کمپنی چارج کرتی ہے. تو اس کے لیے آپ کے پاس ٹاپ اپ یعنی کمپنی شروع میں آپ کو کہتی ہے کہ آپ نے جو ایپ کے اوپر جو ہے وہ 320 روپے کم از کم جو ہے وہ اپلوڈ کرنے ہیں. تو وہ آپ اپلوڈ کریں گے تو تب آپ جو بھی سواری اٹھائیں گے تو اس کی جتنی بھی کٹوتی ہوتی ہے وہ کمپنی وہیں سے جو وہ ان ڈرائیو کی ایپ سے آپ سے جو وہ پیسے کاٹ لیتی ہے. تو یہ ساری اس ایپ کے اندر چیزیں ابھی ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ان ڈرائیو بہتر ہے یا پھر دوسری رائڈ. تو پہلے تو اوبر اور کریم بھی تھی, تو ابھی نہ ان کے ایڈ چل رہے ہیں اور پتہ نہیں وہ رائڈ بھی بک ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی, یا وہ رائڈ ابھی تک چل رہی ہیں یا کمپنیز ہیں یا نہیں. تو آئی ڈونٹ نو, اس کا بھی مجھے علم نہیں ہے. تو اگر آپ کو کسی کا پتہ ہے کہ اوبر اور کریم جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو وہ ورک کر رہی ہیں تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. تو ینگو اور ان ڈرائیو کو اگر ہم آپس میں کمپیئر کریں تو ینگو کے جو ہے وہ ریٹ بہت ہی زیادہ کم ہے. تو وہ جو ڈرائیورس کو جو ریٹ ملتا ہے تو وہ بہت ہی کم ہے. ان ڈرائیو کے اوپر بھی ریٹ کم ہے. تو تقریباً 15 کلومیٹر کے اوپر جو ہے 200 روپے یا 210 روپے جو ہے اس کی رائڈ ملتی ہے. اور اگر آپ ایڈٹ کر کے اپنے فیئر تھوڑے زیادہ بڑھائیں تو وہ رائڈ جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتی اور فوراً ہی پھر وہ کوئی دوسرا بندہ اس رائڈ کو اٹھا لیتا ہے. تو کمپٹیشن جو ہے وہ کافی زیادہ ہے. تو جو ہی رائڈ آئے تو اس کو وہ فوراً پک کرنا پڑتا ہے. اگر آپ سوچیں گے تھوڑی دیر میں تو اتنی دیر میں رائڈ کوئی اور اٹھا لے گا. تو یہ ایک جو ہے وہ اس میں ہوتا ہے کہ آپ نے بہت زیادہ اس میں ایکٹیو رہنا پڑتا ہے اگر آپ نے رائڈ جلدی سے اٹھانی ہے. تو ریٹ تھوڑے جو ہے وہ کم ہے. اور اسی کے مقابلے میں جو لوگ جو ہے وہ گرین ہیلمٹ پہنے ہوتے ہیں بائک کے اوپر رائڈ پک کرتے ہیں, تو جہاں پہ ان ڈرائیو کے اوپر 200 روپے ہے اور وہ جو ہے وہ 400 یا 500 روپیہ جو ہے وہ چارج کرتے ہیں اور رائڈ اٹھاتے ہیں. تو اس کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو ان ڈرائیو کے اوپر فیئر اور اس کے جو ریٹ کافی کم ہے. لیکن یہ ایک سیکیور ہے تو کافی لوگ اس میں بھی رائڈ بک کرتے ہیں, جو خاص کر جن کے پاس موبائل ہے اور اس کے اندر جو ہے وہ نیٹ ورک ہے 4G وغیرہ ان کے ایکٹیویٹ ہوتا ہے, تو وہ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو اس میں بہتر یہی ہے کہ اگر آپ نے فل ڈے کام کرنا ہے تو گرین ہیلمٹ اگر آپ لے لیں تو فری کی جو رائڈز ہوتی ہیں بغیر رجسٹریشن کے. اگر آپ کے پاس لائسنس وغیرہ نہیں ہے تو لائسنس آج کل ضروری ہے, وہ آپ لازمی بنوائیں. تو آپ جو ہے وہ گرین ہیلمٹ پہن کے بھی رائڈ پک کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں اگر موبائل ہے آپ کے پاس, اسمارٹ فون ہے, اس میں انٹرنیٹ اویلیبل ہے, تو ویل اینڈ گڈ. ان ڈرائیو کے اوپر بھی رجسٹر کروا لیں. وہاں سے رائڈ نہ ملے تو یہاں سے آپ بک کر سکتے ہیں. تو اس کے جو گرین ہیلمٹ پہن کے جو رائڈ بک کرتے ہیں اس کے ریٹ آف کورس زیادہ ہیں. اس کے آپ کو جو ریٹ ہے یا آپ کو جو بینیفٹ ہوگا, آپ کو جو رائڈ کی پرائس ملے گی وہ تھوڑی کم ہوگی. تو اس ویڈیو میں اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, تب تک کے لیے اللہ حافظ.